हाय मुस्कान। दानियाल खान आज भी नई लड़की के साथ कैंटीन में देखा गया है। उसकी क्लासमेट राफिया ने पास आकर कहा तो नागवारी से उसे देखने गई। तो मुझे ये बात क्यों बता रही हो? मेरा उससे क्या लेना देना? वो सर झटक कर बोली। वैसे ही कहा है मैंने, वो दरअसल तुम्हारा कजन है ना। तो जाहिर सी बात है, मुझे लगा तुम्हें थोड़ा बुरा लगा होगा। दिमाग खराब है तुम्हारा। मुझे क्यों बुरा लगेगा? और मेरा उस शख्स से क्या ताल्लुक? मैंने तो आज तक कभी उससे बात तक भी नहीं की, क्योंकि ऐसे लोफर आवारा लोगों के साथ मैं कभी बात करना पसंद नहीं करती। वो नागवारी भरे अंदाज में बोली तो पास से गुजरता दानियाल उसी तरफ आ गया। लगता है तुम्हें भी मुझसे बात करने का शौक है। दिल में शायद इसीलिए जल भुन रही हो कि मैंने कभी तुम्हें लिफ्ट क्यों नहीं करवाई। चलो आज तुम्हारी हसरत पूरी कर देता हूँ। तुम अगर चाहो तो मेरे साथ 1 महीना डेट कर सकती हो। इतने से दिन में तुम फेमस हो जाओगी पूरी यूनिवर्सिटी में कि तुम दानियाल खान की गर्लफ्रेंड रही हो। वो उसके पास आकर बेबाक लहजे में बोला तो मुस्कान का सफेद रंग गुस्से से सुर्ख हो गया। तुम जैसे लोफर से जलूंगी मैं? और मुझे फेमस होकर क्या करना है? मैं आम सी लड़की हूं और आम जिंदगी जीती हूं। तुम जैसे घटिया लोगों के मुंह पर थूकना भी पसंद नहीं करती। मुस्कान खान वो सर्द लहजे में बोली। अपनी हद में रहो, वरना मैं मुंह तोड़ सकता हूं। न जाने कहां से उठकर हमारे घर आ गई है और अब मेरी जिंदगी में भी दखल अंदाजी देने लगी हो। बनकर तो मेरे मरहूम चचा की बेटी आई हो, पता नहीं उनकी बेटी हो भी कि नहीं। उसकी बात पूरी होने से पहले मुस्कान ने उसके मुंह पर थप्पड़ दे मारा। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे थप्पड़ मारने की? वो खूनखार निगाहों से देखता उसकी तरफ लपका, मगर जवार खान ने बीच में आकर उसे पकड़ा और खींचता हुआ बाहर ले गया। क्यों लेकर आया है तू मुझे बाहर? उसने मेरे चेहरे पर थप्पड़ मारा है और मैं उसका जवाब उसे जरूर दूंगा। वो अपना आप छुड़वाते हुए गुस्से से बोला। दिमाग खराब हो गया है तुम्हारा? एक औरत पर हाथ उठाओगे? सबसे पहले तुमने शुरू किया है। क्या जरूरत थी तुम्हें उससे ये सब बोलने की कि तुम उसे नाजायज बोला है? यार उसे गाली दी है, और तुम्हें अगर ऐसी कोई गाली दे तो तुम क्या करोगे? जवार खान ने इंतहाई गुस्से भरे अंदाज में पूछा तो वो नागवारी से सर झटक गया। मैं अपनी बात पर बिल्कुल भी शर्मिंदा नहीं हूँ। उसकी माँ का जिस जगह से ताल्लुक है वो एक गाली ही है। शुक्र करो कि मैंने वो गाली नहीं दी। वो तल्ख लहजे में बोला। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है। तुम खान फैमिली को इस तरह बदनाम करना चाहते हो? शेम ऑन यू। तुम्हारी ये बात दादो जान को पता चल गई ना तो जान से मार डालेंगे। अच्छी तरह से जानते हो ना, उनके लिए खानदान की इज्जत बहुत मायने रखती है। जवार की बात पर वो गुस्से से आगे बढ़ गया और गाड़ी में बैठकर वो वहां से निकलता चला गया। जवार खान सर झटक कर अंदर यूनिवर्सिटी में वापस आया और उसने मतलाशी निगाहों से इधर उधर मुस्कान को तलाश किया। वो उसे एक दरख्त के नीचे तन्हा बैठी नजर आई। वो धीरे से चलता हुआ उसके पास आया तो वो सर झुकाए रो रही थी। अरे वाह, इतनी बहादुर लड़की होकर आप रो रही हैं? वो उसके पास बैठते हुए खुशगवार लहजे में बोला तो उसने शिकवा गुनाह निगाहों से उसे देखा। आप क्यों मुझसे इतनी हमदर्दी रखते हैं? हमेशा आपका तो पूरा खानदान ही मुझे देखना तक पसंद नहीं करता। वो नम लहजे में बोली। क्या है ना, बचपन से ही मैंने मीठी चीजें बहुत खाई हैं और इसकी वजह से मेरे अंदर की कड़वाहट बिल्कुल खत्म हो गई है और मैं किसी के बारे में अपने दिल में कोई बुरी याद रखता ही नहीं। मगर सब लोग सुबह सुबह करेले का जूस पीते रहे हैं, बस वही कड़वाहट उनके अंदर रच बस सी गई है। आप सबकी बातों को इग्नोर मारा करें, खुश रहें और खुशियां बांटें। वो मुस्कुराते हुए बोला तो वो भी जवाब में हल्का सा मुस्कुरा दी। खैर, अब सब कुछ छोड़िए और मेरे साथ शॉपिंग पर चलिए, क्योंकि आपने तो शॉपिंग की नहीं, पूरे घर में शॉपिंग हो गई है आज रात के फंक्शन के लिए। वो उठकर खड़े होते हुए बोला तो उसने जल्दी से नफी में सर हिलाते हुए कहा, नहीं मुझे शॉपिंग नहीं करनी, मैं कोई भी सूट पहन लूंगी। अरे, हमारे खानदान की सबसे पहली शादी है, अब जवार खान की बहन की शादी हो और जवार खान की दोस्त यूं ही सर झाड़ मुंह फाड़ बनाकर आ जाए तो लोग क्या सोचेंगे? चलो उठो फौरी। उसने डपटते हुए कहा तो वो चुपचाप उठ गई और जवार खान के संग चलते उसका दिल चाहा कि वो शख्स हमेशा यूं ही उसका साथ देता रहे। न जाने उस शख्स के साथ रहकर उसे एक तहफ्फुज़ का एहसास क्यों होता था। वो आज से 2 साल पहले खान हाउस में आई थी। अरबाज खान उर्फ दादू के 3 बेटे थे। सबसे बड़े अरमान खान, जिनका बेटा जवार खान और बेटी आलिया खान, और दूसरा बेटा अरसलान खान, जिनके भी 2 बच्चे दानियाल खान और मजनी, और सबसे छोटे बेटे फैजान खान, जिन्होंने एक तवाइफ के असीर होकर
اس سے شادی کر لی، مگر کسی نے فاطمہ کو قبول نہ کیا تو فیضان ان سب سے ناراض ہو کر فاطمہ کو لے کر کراچی چلے گئے۔ وہاں انہیں اللہ نے ایک بیٹی سے نوازا، مسکان خان، اور وہ حتی الامکان فاطمہ اور مسکان کے لیے ہر اچھا کرنے کی کوشش کرتے تھے، مگر جب مسکان 10 سال کی ہوئی تو وہ دنیا سے ہی چلے گئے۔ فاطمہ نے دنیا کے سرد و گرم ہوا سے اسے بچا کر رکھا، اور 18 سال کی ہوئی تو 2 سال پہلے فاطمہ کا بھی انتقال ہوا، مگر انتقال سے پہلے اس نے مسکان کو خان ہاؤس کا ایڈریس دیا، اور وہ جب اس ایڈریس پر اپنے ماں باپ کی تصویر کے ساتھ آئی اور جب اس نے فیضان خان کی وفات کے بارے میں بتایا تو گویا خان ہاؤس پر ایک قیامت ہی ٹوٹ گئی تھی۔ دادو جان کو تو چپ ہی لگ گئی تھی۔ انہوں نے اسے اس گھر میں رہنے دیا، مگر نہ تو کبھی انہوں نے خود اس سے بات کی اور نہ ہی خاندان میں کوئی اور اس سے بات کرتا تھا سوائے زوار خان کے۔ لیجئے، ہم پہنچ چکے ہیں شاپنگ مال، اب آپ ڈھیروں شاپنگ کیجئے اپنی مرضی کی، زوار خان نے مسکراتے ہوئے کہا تو وہ چپ چاپ اس کے ساتھ اندر کی جانب بڑھ گئی۔ زوار خان نے اسے کافی زیادہ شاپنگ کروائی۔ پھر وہ جب گھر پہنچے تو زوار کی ماں فائزہ بیگم اس پر ناراض ہونے لگی، مگر یہاں پرواہ کسے تھی؟ وہ تو اپنی اس کزن کا 2 سال پہلے ہی اسیر ہو گیا تھا، جب وہ بڑے اعتماد کے ساتھ خود کا مقدمہ لڑ کر خود کو مسکان فیضان خان ثابت کر چکی تھی، جس پر سوائے زوار اور دادو جان کے کسی کو یقین نہیں تھا۔ وہ ان کی باتوں کو انسنا کرتا ہوا دانیال کے کمرے کی جانب بڑھا، جو کہ ابھی تک اس سے ناراض تھا۔ کیا بات ہے ڈوڈ، ناراض ہو مجھ سے؟ وہ اس کے قریب بیٹھتے ہوئے بولا۔ تمہیں اس سے کیا؟ تمہیں تو ایک نئی دوست مل گئی ہے تو پرانے دوستوں کا اچار ڈال لو اب، دانیال نے جل کر کہا۔ تو وہ قہقہا لگا کر ہنس پڑا۔ اچھا، تو اس لیے جل ککڑے بنے ہوئے ہو؟ چلو جلدی سے آپ ریڈی ہو جاؤ شام کے فنکشن کے لیے، ورنہ عالیہ نے ناراض ہو جانا ہے کہ اس کی شادی پر بھنگڑا نہیں ڈالا اور پنگا ڈال کر بیٹھ گئے ہو۔ زوار نے کہا تو اس نے سر اس بات میں ہلا دیا۔ پھر زوار کے جانے کے بعد اٹھ کر تیار ہونے لگا۔ وہ تیار ہو کر اپنی ہی دھن میں باہر آ رہا تھا کہ کسی کے ساتھ زور سے ٹکرایا۔ وہ وجود اس سے ٹکرا کر سیڑھیوں سے گرنے ہی والا تھا کہ اس نے جلدی سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ اس نے جیسے ہی سر گھما کر دیکھا تو وہ مسکان تھی، اور وہ اس قدر حسین تھی کہ اس کے پورے ننھیال ددھیال بلکہ پوری یونیورسٹی میں اتنی حسین کوئی نہیں تھی۔ آج تو جوڑے میں جکڑے سلکی بال بھی کھلے تھے جو کہ کمر کو چھو رہے تھے، اور سیاہ موٹی موٹی آنکھوں میں ناگواری بھرے تاثرات تھے۔ واللہ تم تو سر سے پیر تک قیامت ہو، وہ اسے کھینچ کر باہوں میں لیتے ہوئے بولا۔ اپنی حد میں رہو، وہ اس کے حصار سے نکلتے ہوئے غصے سے بولی، اور پھر نیچے کی جانب بڑھنے لگی کہ دانیال نے اسے پکارا۔ ویسے اگر تم میری ٹائپ کی ہوتی نا تو اس وقت تم میری گرل فرینڈ ہوتی، لیکن تم میری ٹائپ کی نہیں ہو۔ حسین اور قیامت تو ضرور ہو، مگر دانیال خان کبھی ایسی ویسی گری پڑی چیزوں کو نہیں اٹھاتا۔ طوائف ماں کی بیٹی دانیال خان کے بعد کسی برچے کی طرح اس کے دل میں لگی تھی۔ اگر میں نے طوائفوں کی ڈیفینیشن بتائی نا تو سب کے سب بولنے کے قابل نہیں رہیں گے۔ جب میں بولتی پھر بولتی بند کر دیتی ہوں، وہ سرد لہجے میں بولی، اور پھر تیزی سے سیڑھیاں اترتی نیچے کی جانب بڑھ گئی۔ دانیال اور زوال کے ننھیال سے جو لڑکیاں آئی تھیں وہ اسے حسد اور جلن سے دیکھ رہی تھیں۔ دانی، مجھے پتا چلا ہے کہ کوئی آج کل بڑا شریف بن رہا ہے، دانیال کی ماموزاد نے اس کے پاس آتے ہوئے مسکان کو دیکھتے طنزیہ لہجے میں کہا۔ دانیال کی یہ کزن روبی نہ صرف ماڈل تھی بلکہ ایک بہت اچھی ڈانسر بھی تھی۔ مسکان نے اسے طنزیہ انداز میں دیکھا اور مسکراتے ہوئے بولی، چلیں کوئی تو ہے جو نیک بن رہا ہے، کم از کم آپ کی طرح اس طرح بے حیائی تو نہیں پھیلا رہا۔ جب آپ جیسوں کو برائی پر شرمندگی نہیں ہوتی تو میں اپنی اچھائی پر شرمندہ کیوں ہوں؟ اس کی بات پر روبی ہنس پڑی۔ سچی میں تم کتنی فنی ہو یار، طوائف کی بیٹی ہو کر اچھائی کی بات کرتی ہو۔ تمہاری ماں کوٹوں پر پیسوں کے لیے ناچتی تھی اور یوں ہی فیضان انکل کو اپنے دام میں پھنسا لیا۔ روبی تنفر بھرے انداز میں بولی، چلو میری ماں کی تو مجبوری تھی ناچنا، کیونکہ پیٹ پالنا تھا انہیں اور اپنی عزت کو بھی بچانا تھا، لیکن جب میرے بابا نے ان کی مجبوری کی زنجیروں کو توڑ کر ان کا ساتھ دیا تو انہوں نے کبھی اس جگہ کو پلٹ کر نہیں دیکھا، بلکہ وہ ایک نیک خاتون رہی، یہاں تک کہ ان کی تہجد بھی کبھی قضا نہیں ہوئی۔ لیکن روبی، تمہیں کون سی مجبوری ہے؟ تم تو پوری دنیا کے سامنے اپنا مجرا دکھاتی ہو، وہ بھی جسم کی نمائش کرتے ہوئے۔ تم بھی تو اپنا پیسہ کمانے کے لیے یہ سب کر رہی ہو نا؟ ہاؤ ڈیئر یو، تمہاری ہمت کیسے ہوئی مجھ سے یوں بات کرنے کی؟ میں ہاتھ اٹھا کر اسے تھپڑ مارنا چاہا تو اس نے بیچ میں اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ آواز نیچی مس روبی، اگر آواز اونچی کرنے سے آپ حق پر ثابت ہوتی
تو آپ سے کہیں زیادہ میں اونچی آواز میں بات کر سکتی ہوں، اور سرد لہجے میں بولی۔ پھر ان سب سے دور الگ تھلگ کونے میں جا کر بیٹھ گئی۔ انٹرسٹنگ، ویری ویری انٹرسٹنگ۔ ویسے بالکل ٹھیک ہی کہا تھا، جب یہ بولتی ہے نا تو دوسروں کی بولتی بند ہو جاتی ہے، دانیال مسکراتے ہوئے بولا۔ پھر وہ تیزی سے اس کی طرف بڑھا اور جا کر اس کے سامنے والی کرسی پر بیٹھ کر اسے دیکھنے لگا۔ تب وہ اس کی حرکت پر دل ہی دل میں کھولتے ہوئے ادھر ادھر دیکھنے لگی، مگر اس کی بے باک نگاہیں اس کے چہرے کا ہی طواف کر رہی تھی۔ پھر وہ غصے سے وہاں سے اٹھ کر اندر کی جانب بڑھی تو دانیال تیزی سے اس کے پیچھے لپکا۔ ویسے تم بہت زیادہ نخرے والی ہو، لڑکیوں کو نخرے نہیں کرنے چاہیے، دانیال نے لاؤنج میں آ کر اس کے آگے کھڑے ہوتے ہوئے کہا تو اس نے ناگواری بھری نگاہوں سے اسے دیکھا۔ آپ کو کوئی کام نہیں ہے کیا؟ صرف لڑکیوں کے پیچھے ہی گھومنا پسند ہے؟ وہ انتہائی تلخ لہجے میں بولی تو دانیال اس کی بات پر ہلکا سا مسکرا دیا۔ وہ کیا ہے نا کہ لڑکیاں ایک پھول کی مانند ہوتی ہیں، اور اگر ان کی تعریف نہ کی جائے نا تو مرجھا جاتی ہیں، اور دانیال خان کسی لڑکی کو مرجھاتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا۔ وہ اس پر نگاہیں جما کر بولا، یہ غلط فہمی آپ کو کس نے ڈال دی کہ لڑکیوں کی تعریف اگر لڑکے نہ کریں تو وہ مرجھا جاتی ہیں؟ میں آپ کو بتاتی ہوں، چلو کہ ایسا کچھ نہیں ہوتا کہ یہ بات ایک بیوی کے لیے ہوتی ہے، نہ کہ کسی بھی لڑکی کے لیے۔ جب کوئی شوہر اپنی بیوی کی تعریف نہیں کرتا، اس سے محبت نہیں کرتا تو وہ مرجھا جاتی ہے۔ اسی لیے تو شوہر کی دنیا سے جانے کے بعد عورت کی زندگی بے رنگ ہو جاتی ہے۔ اسی لیے میرے سامنے اس طرح کی باتیں آئندہ مت کیجیے گا، کیونکہ نہ تو میں ایسی باتوں سے پھسلنے والی ہوں اور نہ ہی میں ایسی باتوں کو مانتی ہوں۔ آپ مجھے اپنے کزنز اور گرل فرینڈز کی طرح مت سمجھیے جو کہ آپ کی چکنی چپڑی باتوں میں آ کر پھنس جاتی ہیں۔ میں ذرا دوسری ٹائپ کی لڑکی ہوں۔ میں نہ کسی مرد سے بات کرنا پسند کرتی ہوں اور نہ ہی ان کی باتوں میں آتی ہوں۔ مجھے میری ماں نے بچپن ہی سے ایک حد میں رکھا ہے اور میں اپنی حد نہیں بھولا کرتی۔ وہ سرد لہجے میں بولی اور پھر آگے کی جانب بڑھ گئی۔ مزہ آئے گا تمہیں پٹانے میں مس مسکان خان، تم ایک دن دانیال خان کی باتوں میں ایسا الجھو گی کہ اس کے بنے ہوئے جال میں کسی مکڑی کی مانند پھنس جاؤ گی۔ وہ دل ہی دل میں اسے مخاطب کرتے ہوئے دوبارہ باہر کی جانب بڑھ گیا۔ اگلے دن صبح جب وہ یونیورسٹی کے لیے نکل رہا تھا تو اسی وقت وہ بھی یونیورسٹی کے لیے نکل رہے تھے۔ دانیال نے اس کے پاس جا کر اسے ساتھ چلنے کی آفر کی، جس کو اس نے بنا سوچے سمجھے ریجیکٹ کر دیا۔ دانیال خان جب کسی لڑکی کو آفر کرتا ہے نا تو اس لڑکی کی قسمت کھل جاتی ہے۔ ایک بار آزما کر تو دیکھو، وہ لوفرانہ انداز میں بولا تو اس کا حلق تک کڑوا ہو گیا۔ میرے پیچھے ٹائم ویسٹ کرنے کے بجائے کسی اور لڑکی کو پھنسائیے جو کہ آپ کی باتوں کے جال میں پھنس سکے، وہ ہنوز ناگواری بھرے لہجے میں بولی تو دانیال کو اس پر غصہ ہی آ گیا۔ تمہارے اندر کس چیز کا غرور ہے؟ سمجھتی کیا ہو خود کو؟ تم ایک طوائف کی بیٹی ہو اور تمہیں تو شرمندگی سے سر نہیں اٹھانا چاہیے۔ وہ تنک کر بولا، میرے لیے میری ماں کا روپ وہی ہے جو میں نے دیکھا ہے۔ وہ ایک تہجد گزار نمازی عورت تھی اور طوائف کے پیشے سے توبہ کر چکی تھی۔ ویسے بھی میری ماں اس کوٹے پر رہتے ہوئے بھی خود کو بڑا بچا کر رکھے ہوئے تھی۔ پتہ ہے مسٹر دانیال، گند میں رہتے اس گندگی سے خود کو بچا کر رکھنا فخر کی بات ہوتی ہے، اور مجھے اپنی ماں پر بہت فخر ہے۔ آپ جیسا گھٹیا آدمی میری ماں کے متعلق ایسی بات نہ ہی کرے تو بہتر ہے، کیونکہ جس کی خود کی ماں اسے بچپن میں چھوڑ کر کسی اور شخص کے ساتھ اور اس کا ہاتھ تھام کر اس گھر سے چلی گئی، وہ سبھی جانتے ہیں، آپ بھی جانتے ہیں نا، اور ہم بھی۔ تو لہٰذا ہر ایک کو پتا ہے کہ تائی اماں آپ کی سوتیلی ماں ہے، لیکن آپ کو سگے بچوں سے زیادہ پیار کرتی ہیں۔ مگر افسوس آپ کی سگی ماں تو آپ کو چھوڑ کر چلی گئی تھی، وہ بھی کسی اور مرد کے پیار میں پڑ کر۔ لیکن میری ماں نے تو طوائف ذاتی ہو کر اپنے شوہر کی وفات کے بعد بھی کسی مرد کے متعلق نہیں سوچا۔ میرے لیے میری ماں میرا فخر ہے۔ اور ہاں مسٹر دانیال، خاندانی اور نامی گرامی ہونے کی ضرورت نہیں ہوتی، وہ وفادار بھی ہو۔ اگر ایسا ہوتا تو آپ کی ماں کم از کم اپنے شوہر کے ساتھ نہیں تو آپ کے ساتھ تو وفا کرتی، کیونکہ ماں کبھی بے وفا نہیں ہوتی۔ لیکن کیا ہے نا کہ وفا کسی کی میراث بھی نہیں ہوتی۔ وہ چبا چبا کر بولی اور ساکت و جامد سا وہ اسے دیکھتا رہ گیا، اور پھر بنا کچھ بولے وہ ایک جھٹکے سے وہاں سے مڑا اور اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ وہ طنزیہ انداز میں ہنکارا بھرتی آگے بڑھ گئی۔ وہ یونیورسٹی پہنچی تو اس کا ذہن دانیال کی جانب ہی لگا تھا۔ وہ جتنا اس شخص کے رویے کے بارے میں سوچتی تھی اتنا ہی الجھ جاتی تھی۔ نہ جانے اس شخص کو اس سے اتنی نفرت کیوں تھی۔ وہ جتنی بار بھی اس سے ملا اس کے خلاف اور اس کی ماں کے خلاف زہر ہی اگلا تھا،
اور یہ بات اس کے تن بدن میں آگ لگاتی تھی۔ وہ اگر اس سے نفرت کرتا تھا تو وہ خود دانیال خان سے شدید ترین نفرت کرتی تھی۔ اس کا دل چاہتا ہی نہیں تھا کہ وہ اس کی شکل بھی دیکھے، جس کے نزدیک لڑکیاں صرف ایک کھلونا ہے۔ وہ پھر اپنی ساری سوچیں جھٹک کر لائبریری کی جانب بڑھ گئی۔ دانیال صبح سے اپنے کمرے سے باہر نہیں نکلا تھا۔ اس لڑکی کی باتیں کسی تازیانے کی طرح اس کے دل کے آر پار لگی تھی۔ وہ بھلے اپنی سوتیلی ماں سے بہت پیار کرتا تھا اور وہ بھی اس کا بہت دھیان رکھتی تھی، لیکن اس کے باوجود اس کی زندگی کا یہ خلا کبھی پر نہیں ہو سکا۔ وہ زہرا بیگم اور مزنی کو کبھی بھی غیر نہیں سمجھتا تھا، لیکن اس کی سگی ماں اس کے لیے شرمندگی کا باعث تھی، اور آج اس لڑکی نے اسے تانا دیا تو اس کی روح تک بلبلا اٹھتی تھی۔ میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گا مس خان۔ تم نے میری کمزوری پر ہاتھ رکھا ہے اور میری روح کو زخم دیا ہے۔ اب میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا۔ تمہیں بہت نفرت ہے نا میری شکل سے، اب تم زندگی بھر صرف میری ہی شکل دیکھو گی۔ مجھ جیسے بد کردار انسان کے سائے سے بھی دور بھاگتی ہو نا، میں تمہارا سایہ بن جاؤں گا۔ وہ دل ہی دل میں اس سے مخاطب ہوا، اور پھر شادی کے فنکشن میں بھی اس نے دوبارہ اس سے کوئی بحث نہیں کی۔ وقت گزر رہا تھا اور 2 مہینوں کے بعد وہ اپنی ہائر اسٹڈی کے لیے زوار کے ساتھ باہر چلا گیا اور وہاں سے 2 سال کے بعد لوٹا، اور آتے ہی اسے معلوم ہوا کہ زوار خان اور مسکان کا رشتہ طے کر دیا گیا ہے۔ یہ بات سن کر جیسے وہ پاگل سا ہو گیا۔ اس نے بے اختیار مزنی کی جانب دیکھا جس کا چہرہ دھواں دھواں سا ہو رہا تھا۔ وہ کھانے کی دیوار سے اٹھ کر چپ چاپ چلی گئی۔ وہ بھی جلدی سے اس کے پیچھے آیا تو وہ گھٹنوں میں سر دیے رو رہی تھی۔ گڑیا میری جان، اس نے پاس آ کر پکارا تو وہ سر اٹھا کر اس کے گلے لگتی پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ آپ کو پتا ہے نا بھیا، میں زوار سے کتنی محبت کرتی ہوں۔ آپ نے کہا تھا کہ آپ اس کے قریب کسی لڑکی کو نہیں آنے دیں گے، مگر مسکان نے تو انہیں پھنسا لیا نا، اب وہ میرے نہیں ہو سکتے۔ وہ تڑپ تڑپ کر رونے لگی۔ وہ پریشان سے اسے دیکھے گیا۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ زوار اس لڑکی کو پسند کرتا ہے۔ وہ تو آج یونیورسٹی میں بھی ہر اس لڑکی کے پیچھے لگ گیا جس نے زوار خان کی طرف بڑھنا چاہا، کیونکہ زوار خان اس کی بہن کی محبت تھا۔ تم فکر مت کرو، زوار صرف تمہارا ہوگا۔ وہ اسے اپنے گلے سے لگائے کچھ سوچتے ہوئے بولا، اب وہ میرے کیسے بن سکتے ہیں بھیا؟ آپ کو تو پتا ہے نا کہ ہمارے خاندان میں رشتہ نہیں توڑا جاتا، لیکن اگر وہ اس کا ہوا تو میں اپنی جان لے لوں گی۔ اب تم ایک لفظ نہیں بولو گی۔ اگر تم نے اپنی جان لینے کی بات بھی کی نا تو میں تم سے بات نہیں کروں گا۔ تمہارے بھائی کا وعدہ ہے تم سے کہ تمہاری محبت تمہیں ہی ملے گی۔ وہ اس کی بات پر تڑپ کر بولا، پکا وعدہ؟ تو سر اٹھا کر پوچھنے لگی۔ اس نے سر اس بات میں ہلا دیا۔ کچھ دیر کے بعد اٹھ کر باہر آیا تو زوار خان اور مسکان کہیں باہر جانے کے لیے نکل رہے تھے۔ ارے تم دونوں کہیں جا رہے ہو کیا؟ اس نے پاس جا کر انہیں روکتے ہوئے پوچھا۔ ہاں، وہ ہم دونوں نے شاپنگ کرنی تھی تو وہیں جا رہے ہیں، زوار خان نے کہا۔ اچھا میں بھی چلوں تم لوگوں کے ساتھ؟ ایکچولی میں نے بھی کچھ شاپنگ کرنی تھی، اس نے جلدی سے پوچھا۔ ہاں ہاں چلو کوئی بات نہیں، زوار نے جلدی سے اسے کہا۔ وہ پھر اس کے ساتھ ہی گاڑی میں بیٹھ کر چلا گیا۔ اس کی نگاہیں دونوں پر تھیں۔ مسکان اس کی ہر بات کو جیسے مسکرا کر جواب دے رہی تھی۔ یہ دیکھ کر اس کے سینے پر سانپ لوٹ رہے تھے، مگر وہ خود پر ضبط کیے پہرے بٹھائے باہر کی جانب دیکھ رہا تھا۔ پھر وہ لوگ شاپنگ مال پہنچے۔ وہ جان بوجھ کر ان دونوں کے بیچ بار بار دخل اندازی دے رہا تھا، اور اس نے اپنے ساری شاپنگ مسکان سے پوچھ پوچھ کر کی تھی۔ زوار خان فون کان کو لگائے اپنی کسی بزنس ڈیل کے متعلق بات کر رہا تھا۔ مسکان اس کے انتظار میں بیزار سی شکل بنائے بیٹھی تھی۔ ویسے اگر تم چاہو تو میں تمہاری مدد کر سکتا ہوں۔ ایکچولی میری چوائس بہت اچھی ہے، زوار کی اور میری چوائس ملتی ہے تو میں تمہاری مدد کر دیتا ہوں، تمہیں اگر برا نہ لگے۔ اس نے اپنے کان کی لا کو مسلتے ہوئے پوچھا۔ نو تھینکس، میں یہاں زوار کے لیے ساتھ آئی ہوں اور انہی کی پسند کی شاپنگ بھی کروں گی، آپ کی مدد کی ضرورت نہیں، وہ اسپاٹ لہجے میں بولی۔ اور پھر کچھ دیر کے بعد زوار کان کو موبائل اس طرف لگائے آ گیا۔ آئی ایم سو سوری مسکان، مجھے کلائنٹ سے ملنا ہے، تو اگر تمہیں برا نہ لگے تو تم پلیز دانیال کی پسند کی شاپنگ کر لو۔ اس کی اور میری پسند سیم ہے، وہ تمہیں جو بھی چیز لے کر دے گا وہ میری ہی پسند کی ہوگی، پلیز، زوار نے پاس آتے ہوئے کہا۔ تو ہم کل کر لیں گے نا، پلیز آپ گھر چلتے ہیں، میرا ٹائم بہت ضائع ہو رہا ہے، میں نے گھر جا کر اسٹڈی بھی کرنی ہے، آپ کو پتا ہے نا، وہ سنجیدگی بھرے لہجے میں بولی۔ میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے مسکان، میں ایسا نہیں کر سکتا، میں آج ہی بہت مشکل سے وقت نکال کر تمہیں لینے آیا تھا، مگر مجھے کیا پتا تھا کہ کلائنٹ پہنچ جائیں گے، پلیز میری جان، مائنڈ مت کرنا۔ وہ اس کی ٹھوڑی کو چھوتے ہوئے بولا تو دانیال کا خون کھول اٹھا۔ اچھا چلیں ٹھیک ہے،
उसने कमजोर से लहजे में कहा तो जवार उसे खुदा हाफिज बोलकर बाहर की जाने बढ़ गया। फिर दानियाल ने उसकी पसंद की शॉपिंग करवाई और उसके बाद खाना खाने के लिए वो एक रेस्टोरेंट में आ गए। इत्तेफाक से जवार की भी वहीं पर मीटिंग रखी गई थी। दानियाल उसे मुस्कुराते हुए कुछ सुना रहा था मगर वो गायब दिमागी से सुन रही थी। वो शख्स जो उसकी शक्ल तक देखना नहीं चाहता था आज उससे इतने अखलाक और नरमी से बात कर रहा था। ये बात उसे हजम नहीं हो रही थी। ना सिर्फ उसे शॉपिंग करवाई उसने बल्कि इस शॉपिंग के पैसे तक नहीं लिए और अब रेस्टोरेंट में बैठा उसको न जाने कौन कौन सी स्टोरियां सुना रहा था। अल्लाह अल्लाह करके खाना आया और उसने जल्दी जल्दी वो खाना खत्म किया और फिर घर के लिए निकल आई। रात को वो किचन के डाइनिंग हॉल में बैठी चाय पी रही थी जब वो अपने कमरे से निकला और सीधा उसके पास आकर बैठ गया। एक बात कहूँ, इस बात का बुरा मत मानना, अचानक से दानियाल ने कहा तो वो हैरानगी से उसे देखने लगी। अगर बात बुरा मानने वाली हुई तो मैं ज़रूर मनाऊंगी, बाकी अगर आपको लगता है कि मैं इस बात को सुनकर बुरा मान सकती हूँ तो फिर मत कीजिए। वो अपने अजली स्पार्ट लहजे में बोली तो दानियाल हल्का सा मुस्कुरा दिया। मैं जानता हूँ कि तुम्हें वो बात बुरी लगेगी लेकिन फिर भी मैं कहूँगा ज़रूर। ये ना हो कि बाद में मुझे ज़िंदगी भर पछतावा रहे कि काश मैं एक बार पूछ लेता तो शायद तुम्हें बुरा न लगता। तो इसलिए पूछ ही लेता हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? जवाहर से ज़्यादा तुम्हें खुश रखूँगा। मैं इससे ज़्यादा रोमांटिक और जिंदा दिल इंसान हूँ। जो कहोगी वही करूँगा। तुम अगर शॉपिंग के लिए चलोगी तो इस तरह तुम्हें बीच में छोड़कर नहीं जाऊँगा, बल्कि तुम्हारे लिए तो अपनी बिजनेस मीटिंग तक कैंसिल कर दूंगा और ये तुम्हारे ही फायदे की बात है। उसकी तरफ झुकते हुए कहा, वाह कितने अच्छे हैं आप, बहुत बहुत शुक्रिया कि आप मेरे मुतालिक इतना सोच रहे हैं, बट मुझे आपकी किसी भी किस्म की हमदर्दी की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। बाकी आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे इस काबिल जाना, लेकिन मैं खुद को आपके काबिल ही नहीं समझती, सो प्लीज़ मुझ नाचीज़ से ज़रा दूर ही रहिए। वो मुस्कुराते हुए इंतहाई तंजिया लहजे में बोल रही थी और दानियाल दिल ही दिल में पेचोताब खा रहा था। तुम खुद को समझती क्या हो? दानियाल ने दिल मिलाकर पूछा। मैं तो अल्लाह का शुक्र है कि खुद को इंसान ही समझती हूँ, मगर आप न जाने खुद को क्या समझते हैं। और मैंने बड़ी सिंपल सी बात की है, इसमें गुस्सा करने वाली कौन सी बात है? बाकी अगर आपको बुरा लगा हो तो इसके लिए आई एम सो सॉरी। वो हनूज हंस हंस कर उसका मजाक उड़ाते हुए बोल रही थी। तुम क्या समझती हो कि मैं तुम्हारे इस लहजे को जानता नहीं हूँ? तुम जानबूझकर मुझे जिच करने के लिए इस तरह के लहजे में बात कर रही हो। मैं तो जवार की तबीयत से वाकिफ हूँ। वो बहुत जल्द मशकूक हो जाता है और उसके लिए बिजनेस सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसीलिए मैंने तुम्हें ऑफर की थी कि शायद तुम अपने लिए बेहतरीन इंसान चुन लो, मगर शायद तुम्हारी किस्मत में ऐसा इंसान ही नहीं लिखा, तो चुनो उसे ही और अपनी बेरंग जिंदगी को ऐसे ही जियो। वो गुस्से से बोला। आप ना भी कहते मैं तब भी उन्हें ही चुनूंगी। आपको मेरी फिक्र करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। वो संजीदगी भरे लहजे में बोली और फिर वहां से निकलकर अपने कमरे की जानिब बढ़ गई। अगले कई दिन तक फिर उन दोनों का कोई आमना सामना न हुआ, यहाँ तक कि जवार खान और मुस्कान की शादी के दिन करीब आ पहुंचे। उनकी शादी से 2 रात पहले की बात थी जब दानियाल उसके कमरे के पास से गुजर रहा था तो अंदर से सिसकियों की आवाज़ें आ रही थी। उसने दरवाजे से अंदर झांका तो जायनमाज पर बैठी न जाने अल्लाह से कौन से राजों न्याज कर रही थी और दानियाल यकटिक सा उसे देखे गया, जिसका चेहरा आंसुओं से तर था और उसके चेहरे पर एक अलग ही रूप था जिसने दानियाल खान के दिल की दुनिया को तहबाला कर दिया। वो घबरा कर 2 कदम पीछे हुआ और फिर तेजी से वहां से अपने कमरे की जानिब आ गया। वो कमरे में आते ही अपने बाल मुट्ठी में जकड़े इधर से उधर टहलने लगा। मुझे क्या हो रहा है? मैं इस लड़की को बर्बाद नहीं कर सकता। मुझे ऐसे लग रहा है कि इसके दर्द से मेरा सीना फट जाएगा। वो खुद से ही बातें किए जा रहा था। अगले दिन वो पूरे आज़म के साथ उठा और उसने सोच लिया था कि वो अब उसकी ज़िंदगी में किसी भी किस्म की कोई भी दखल अंदाजी नहीं करेगा। और रही बात मुस्ना की, तो वो उसको समझाने की पूरी कोशिश करेगा कि वो जवार को भूल जाए। आज रात उन लोगों ने एक पार्टी ऑर्गेनाइज की थी जिसमें सिर्फ यंग जनरेशन थी और सब बड़े लोग खान विला के सामने बने हुए आउट हाउस में चले गए थे। इन सब लोगों ने खान विला में एक तूफान बदतमीजी बर्पा किया हुआ था। जवार खान और मुस्कान तो एक कोने में बैठे न जाने कौन से राजो न्याज कर रहे थे। उसे न जाने क्यों जवार खान की किस्मत पर रश्क हो रहा था और मुस्कान से दूर जाने का सोचकर उसका दिल बंद हुए जा रहा था। कुछ देर के बाद वो उठकर अपनी कज़न के पास आकर उससे बातें करने लगा और बातों के दौरान ही मुस्ना ने उसे जूस दिया और उसने वो जूस चुपचाप पी लिया। वो जूस पी रहा था कि उसने मुस्कान को ऊपर जाते देख लिया। वो अपना जूस का ग्लास छोड़कर उसके पीछे ऊपर आ गया।
وہ جیسے ہی کمرے میں داخل ہوا تو مسکان بیڈ پر بے ہوش لیٹی تھی۔ وہ تیزی سے اس کی طرف لپکا اور اسے ہلا کر پکارنے لگا، مگر دوسری طرف سے وہ شرٹ لیس مسکان کے ساتھ کمفرٹر میں لیٹا ہوا تھا۔ اس نے اپنی کن پٹیاں مسلتے ہوئے رات کے بارے میں کچھ یاد کرنے کی کوشش کی، مگر اسے کچھ بھی یاد نہیں تھا۔ اس سے پہلے کہ اس سچویشن کو سنبھالتا دروازہ کھلا اور سب گھر والے اندر داخل ہوئے۔ یہ کیا بےہودگی ہے؟ ارسلان خان نے دھاڑ کر پوچھا تو اس کی آواز پر مسکان کی آنکھ کھل گئی اور اس نے ارد گرد دیکھتے ہوئے کچھ سمجھنے کی کوشش کرنی چاہی، مگر اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا کہ ہو کیا رہا ہے۔ اس نے اپنے ساتھ بیٹھے ہوئے دانیال کو دیکھا تو اس کا رنگ فاق ہو گیا۔ اسے کچھ بھی یاد نہیں تھا کہ رات اس کے ساتھ کیا بیتی۔ اسے بس اتنا یاد تھا کہ وہ جوس پی کر فارغ ہوئی تو اچانک سے اس کا سر چکرانے لگا اور اسے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ اسے وہ گر جائے گی، اور وہ اسی لیے اپنے روم میں آئی۔ مگر روم میں آتے ہی وہ بیڈ پر بیٹھتے ہوش و حواس سے بیگانی ہوتی چلی گئی، اور اب ہوش آیا تو اپنے پہلو میں لیٹے دانیال کو دیکھ کر اسے معلوم پڑ گیا کہ اس گھٹیا آدمی نے اس کے ساتھ رات کو کچھ غلط کیا ہے۔ دانیال خان جلدی سے شرٹ پہنتے ہوئے بیڈ سے نیچے اترا اور دادا جان کی طرف بڑھتے ہوئے بولا، دادا جان، آپ کو جو بھی نظر آ رہا ہے یہ سب غلط ہے۔ ہمارے درمیان ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، ہم لوگ بے قصور ہیں۔ اس سے پہلے کہ اس کی بات پوری ہوتی، دادا جان نے پوری قوت سے ایک تھپڑ اس کے چہرے پر رسید کیا۔ بے غیرت، بے حیا، شرم نہیں آئی تم کو اس طرح کی حرکت کرتے ہوئے؟ وہ دھاڑ کر بولے، نہیں، آپ غلط سمجھ رہے ہیں، اس میں مسکان کا بھی کوئی قصور نہیں ہے، پلیز اس پر شک مت کیجیے، وہ بہت پاکیزہ ہے۔ زوار، پلیز میری بات کا یقین کرو، تمہارا دوست ہونا تمہاری عزت پر کبھی ہاتھ نہیں ڈال سکتا، پلیز میری بات کا یقین کرو۔ میں نے اور مسکان نے کوئی گناہ نہیں کیا، ہم دونوں کچھ نہیں جانتے۔ اور زوار خان کے سامنے کھڑے ہوتے ہوئے التجائی لہجے میں مسکان کا دفاع کر رہا تھا، مگر زوار خان نے تنفر بھری نگاہ سے دونوں کو دیکھا اور پھر ایک جھٹکے سے مڑ کر وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ بے غیرت، بے حیا، جیسی تمہاری ماں تھی ویسے ہی تم بد کردار نکلے، اپنے گھر کی عزت کے ساتھ اس طرح کر بیٹھے۔ ارسلان خان نے اس کے چہرے پر تھپڑ مارتے ہوئے کہا تو اس کی بات پر وہ تڑپ اٹھا، ارے اس کو کیوں ڈانٹ رہے ہیں؟ اس میں قصور اس لڑکی کا بھی ہے جو کہ ایک طوائف کی بیٹی ہے۔ ارے ایک لڑکے کے ساتھ شادی ہو رہی ہے تو دوسرے کے ساتھ چکر چلانے کی کیا ضرورت پڑی تھی؟ اس کو زہرا بیگم نے کہا۔ نہیں، مسکان نے کچھ غلط نہیں کیا، میں نے بھی کچھ غلط نہیں کیا، میں کچھ بھی نہیں جانتا کہ رات کو کیا ہوا ہے۔ مجھے بس اتنا پتا ہے کہ میں مسکان کو دیکھنے کے لیے اس کے پیچھے آیا تھا، وہ بیڈ پر بے ہوش تھی۔ میں زوار کو بلانے کے لیے باہر جانے ہی والا تھا کہ اچانک سے مجھے اپنا سر گھومتا ہوا محسوس ہوا، اور اس کے بعد مجھے کچھ یاد نہیں ہے۔ وہ زہرا بیگم کا ہاتھ تھامے ہوئے بولا، کوئی بات نہیں میری جان، میں جانتی ہوں کہ میرا بیٹا گناہ گار نہیں ہوگا، مگر میں اس لڑکی کا اعتبار نہیں کر سکتی، ضرور اس لڑکی نے تمہیں بہکا دیا ہوگا۔ زہرا بیگم نے اس کے رخسار پر ہاتھ رکھتے ہوئے گلگیر لہجے میں کہا، آپ کو مجھ پر اعتبار ہے نا مام؟ میں نے آج تک کسی لڑکی کو کبھی بھی نہیں چھوا۔ میں جانتا ہوں کہ میں لڑکیوں کے ساتھ فلرٹ کرتا ہوں، لیکن میں نے آج تک کبھی اس سے آگے بڑھنے کی کوشش نہیں کی، تو میں اپنے دوست کی ہونے والی بیوی کے ساتھ ایسا کیوں کروں گا؟ وہ زہرا بیگم کے ہاتھ پکڑتے ہوئے اور امید لہجے میں بولا، میں جانتی ہوں میری جان، تم غلط نہیں ہو سکتے، لیکن ایک عورت مرد کو ورغلا دیتی ہے، جیسے تمہارے چچا فیضان کو ورغلایا تھا اس کی طوائف ماں نے، اور آج یہی کام یہ لڑکی کر رہی ہے۔ اس لڑکی نے تمہیں بھی بدنام کر دیا میری جان۔ اسی دن کے ڈر سے میں ہمیشہ ارسلان صاحب کو کہتی تھی کہ اس لڑکی کو کسی ہاسٹل وغیرہ میں چھوڑ دیں، ورنہ یہ گھر کے لڑکوں کو بگاڑ دے گی، اور دیکھیے آج ہو گیا۔ زہرا بیگم نے کہا، اب میرا زوار تو اس بد کردار لڑکی سے کبھی شادی نہیں کرے گا، آپ کو اس کو جہاں پھینکنا ہے پھینکیے، میں سب کو فون کر کے یہ شادی کینسل ہونے کا بتانے لگی ہوں۔ فائزہ بیگم نے بات پر اس نے تڑپ کر مسکان کی جانب دیکھا، جو کہ ساکت اور جامد نگاہیں جھکائے بیڈ پر بیٹھی تھی۔ پلیز تائیمہ ایسا مت کیجیے، میں آپ کو بول رہا ہوں نا کہ مسکان بالکل بے گناہ ہے۔ وہ فائزہ بیگم کے آگے ہاتھ جوڑتے ہوئے بولا، بس اب اس میں مزید کوئی بات نہیں ہوگی، باقی رہی شادی تو آج رات ہی ہوگی، مسکان کی، لیکن زوار کے ساتھ نہیں، تمہارے ساتھ۔ دانیال، دادا جان نے حتمی لہجے میں کہا تو اس نے بے یقینی بھرے انداز میں انہیں دیکھا اور فوراً بولا، میں اس سے شادی نہیں کر سکتا، وہ مجھ سے پیار ہی نہیں کرتی، میں اس سے پیار نہیں کرتا۔ جب پیار نہیں کرتے تھے تو اس کمرے میں کیا کرنے آئے تھے؟ اب جب گناہ کر لیا ہے تو اس گناہ کو ایکسیپٹ بھی کرو۔ تم دونوں کی یہی سزا ہے کہ تم دونوں اب زندگی بھر ساتھ رہو۔ بہکنے والوں کو ایسی ہی سزائیں دینی چاہیے، نہ چاہتے ہوئے بھی وہ ایک دوسرے کے ساتھ رہیں۔
दादा जान ने कहा और फिर सब लोग वहां से निकल कर चले गए। इन सब के जाने के बाद वो मुस्कान की तरफ मुड़ा। प्लीज मुझे गलत मत समझो, मैंने कुछ भी गलत नहीं किया, मेरे यकीन करो। उसके पास जाकर बोला, क्या बिगाड़ा था मैंने तुम्हारा? हमेशा से यही करते रहे और मेरे साथ, और आज तुमने मुझे किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा। तुम एक घटिया इंसान थे और तुम घटिया इंसान ही रहोगे। तुमने मुझसे शादी करने की ख्वाहिश जाहिर की, जब मैंने इनकार कर दिया तो तुमने ये सब किया मेरे साथ। मैंने अल्लाह से हमेशा अपने लिए एक चीज मांगी कि कभी मैं अपनी माँ का सर न झुकाऊं, लेकिन आज लोग मुझे फिर से मेरी माँ के माजी का ताना दे रहे हैं, जिसकी वजह सिर्फ और सिर्फ तुम हो दानियाल खान। और आज मैं तुमसे वादा करती हूँ दानियाल खान कि मैं तुम्हारी जिंदगी बर्बाद कर दूंगी। वो उसका गिरेबान पकड़े हिजानी अंदाज में चिल्लाई तो वो हैरान होकर उसे देखता गया। फिर वो बोझल दिल के साथ उसके कमरे से निकल गया और अपने कमरे की जानिब बढ़ गया। रात को उन दोनों का निकाह हुआ और मुस्कान को यूं ही रुखसत करके उसके कमरे में पहुंचा दिया गया। लोगों ने आपस में बहुत सारी चहमगोइयां की, मगर अरसलान खान और अरमान खान ने किसी न किसी बात का बहाना करके इस बात को घुमा दिया और सबको यही बताया गया कि वो दोनों आपस में मोहब्बत करते थे, जिसकी खबर होते ही बड़ों ने उन्हें मिलाने का फैसला कर लिया। वो उसके कमरे में बैठी नोच नोच कर अपने जेवरात उतार फेंक रही थी। फिर थक कर जमीन पर लेटी तड़प तड़प कर रोने लगी और यूं ही रोते रोते वो होशो हवास से बेगानी होती चली गई। जब वो थके थके कदमों के साथ अंदर दाखिल हुआ तो उसे यूं ठंडी जमीन पर पड़ा देख तो उसके पास आकर उसे पुकारा। उसकी तरफ से कोई जवाब न पाकर वो पंजों के बल उसके पास जमीन पर बैठा, उसके सर पर हाथ रखे उसे हिलाने लगा, मगर उसे महसूस हुआ कि उसके जिस्म में किसी भी किस्म की कोई हरकत नहीं हो रही। वो जल्दी से उसे गोद में उठाकर बेड पर लाया और उसे एहतियात से लिटाते वो उसके चेहरे पर पानी डालते हुए उसे पुकारने लगा। कुछ देर के बाद उसने कराहते हुए आंख खोली तो अपने इतने करीब दानियाल को देखकर उसका रंग मुतगय्यर हो गया। वो उसके सीने पर हाथ रखे उसे पीछे धकेलते उठकर बैठी। तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई मेरे करीब यूं आने की, घटिया इंसान? वो हलक के बल चिल्लाई तो दानियाल ने लब खींच कर उसे देखा। मैं जानता हूं कि मैंने गलतियां की हैं, लेकिन मैं इस गलती को कभी नहीं मानूंगा। मैंने तुम्हारे साथ कुछ गलत नहीं किया। हाँ, मैं मानता हूं कि मैंने तुम्हें प्रपोज किया था, मगर उसकी वजह थी मेरी बहन की खुशी। वो जवार को पसंद करती थी और मैं उसकी खुशी चाहता था, इसीलिए मैं चाहता था कि तुम मुझसे शादी कर लो और जवार खान को उससे शादी करने दो। मगर कल रात मैंने जब तुम्हें अल्लाह के हुजूर रोते देखा तो मेरा दिल पसीज गया। मैंने तभी इरादा कर लिया कि मैं कभी भी तुम्हारे मामलात में दखल अंदाजी नहीं करूंगा। मेरा यकीन करो, मैंने कुछ भी तुम्हारे साथ गलत नहीं किया। तुम जैसे पहले पाकीज़ा थी, तुम आज भी वैसी ही पाकीज़ा हो। वो बेबसी भरे अंदाज में बोला, मगर मुस्कान ने उसका हाथ झटकते हुए तनफ्फुर भरी निगाहों से उसे देखा और फिर बिना कुछ बोले वो उठकर कपड़े चेंज करने के लिए चली गई। और कपड़े चेंज करने के बाद वो बेड पर आकर लेटी, मगर लेटने से पहले दूसरी तरफ का तकिया उठाकर जमीन पर पटकते हुए बोली, मेरे साथ बेड पर लेटने की कोशिश भी मत करना, वरना मुझसे बुरा और कोई नहीं होगा। दानियाल उसकी बदतमीजी पर दिल ही दिल में कुड़ते हुए चुपचाप जाकर तकिया उठाए सोफे पर लेट गया। मगर सोफा इस कदर छोटा था कि उसके पांव आधे नीचे लटक रहे थे और पूरी रात वो यूं ही लेटे रहने से सुबह उससे कमर से हिला तक नहीं जा रहा था। फिर पूरा दिन उसने घर से बाहर गुजारा और रात को जब वो घर आया तो पूरे घर में मुहीब सन्नाटा छाया हुआ था। वो सर झटक कर अपने कमरे की जानिब बढ़ गया और अपने कमरे में आया तो मुस्कान बेड पर बैठी लैपटॉप पर अपना कोई काम कर रही थी। वो अपना कोट उतारकर सोफे पर उछालता बेड की दूसरी जानिब आकर लेटा तो मुस्कान ने उसे नागवारी से देखा और बोली, मैंने कहा था ना कि बेड पर मेरे साथ नहीं लेटोगे, मगर तुम्हें शायद मेरी बात का असर नहीं होता। उसकी बदतमीजी से दानियाल की जैसे आज आखिर हो चुकी थी। वो इंतहाई गुस्से से उसकी तरफ मुड़ा और उसकी कमर में हाथ डालते उसे खुद पर गिराया। मिसेस मुस्कान दानियाल खान, मैं अगर चाहूँ ना तो तुम्हारी इस बदतमीजी का तुम्हें बहुत अच्छा जवाब दे सकता हूँ, लेकिन मैं तुम्हारा लिहाज कर रहा हूँ, वो भी सिर्फ इस वजह से कि तुमने जिंदगी में बहुत तकलीफें देखी। मैंने भी अपनी जिंदगी में बहुत तकलीफें सही हैं और तुम्हारे जैसी ही सही हैं। लोग मुझे भी वैसे ही ताना मारते हैं जैसे तुम्हें मारते हैं तुम्हारी माँ का, लेकिन तुम्हारे लिए तो फिर भी फख्र की बात है ना कि तुम्हारी माँ ने एक तवाइफ होते हुए अपनी वफा निभाई। लेकिन मेरी माँ तो एक शरीफ घराने से होने के बावजूद
अपने बेटे तक से वफा नहीं निभा पाई। मैंने सुना था कि एक माँ अपने लिए नहीं अपने बच्चों के लिए जीती है, मगर मेरी माँ ने तो मुझे पैदा होते ही मारने की कोशिश की, मगर जब नहीं मरा तो उसे मजबूरन मुझे जनना पड़ा। और फिर वो रिश्ता जिसका वो तौक गले में डाले हुए थे उसे निकालना चाहती थी, तो मुझे यूं ही छोड़कर वो किसी और के साथ चली गई। मेरे लिए ये जिंदगी भर एक तकलीफ दे बात है और रहेगी। हम दोनों ने इस तकलीफ को काटा है और इस तकलीफ को हर पल हर दिन हर किसी से ताना भी सुनते हैं। जब हमारे दुख एक जैसे हैं तो हम अपने दुख और सुख को बांटते क्यों नहीं? उसे अपने करीब तर करते हुए गंभीर लहजे में बोला, तो मुस्कान उसे अपना आप छुड़वाते हुए दूर होकर तल्ख लहजे में बोली, तुम्हें अगर लगता है कि तुम मुझे ऐसी बातों से उलझाकर अपने काम में फंसा लोगे तो बहुत ही गलत लगता है। मैं तुम जैसे इंसान को बहुत अच्छी तरह समझ चुकी हूँ। तुम बज़ाहिर कुछ दिखते हो और अंदर से तुम कुछ और ही हो। और ये बात हमेशा याद रखना कि मैं कोई बच्चा नहीं तुम्हारे पास छोड़कर जाऊंगी, लेकिन हाँ, एक ना एक दिन तुम्हें ज़रूर छोड़कर जाऊंगी, क्योंकि मैं तो तुम्हारे साथ हरगिज़ नहीं रहने वाली। मैं एक फ्लर्ट इंसान के साथ कभी भी ज़िंदगी नहीं गुजार सकती। मैंने अपनी ज़िंदगी बहुत पाकीज़गी से गुजारी है। आज तक मेरे दामन पे दाग नहीं है सिवाय तुम्हारे दिए दाग के, जो कि मैं एक ना एक दिन तो मिटा ही लूँगी। और जिस दिन मेरा ये दाग मिल जाएगा उस दिन मैं तुम्हारी ज़िंदगी से दूर चली जाऊंगी। मैं सारी दुनिया के सामने तुम्हें एक्सपोज करूंगी कि उस रात तुमने जानबूझकर मेरे जूस में कुछ मिलाया और फिर मेरे साथ मेरे बिस्तर में आ गए, ताकि सब लोगों को महसूस हो कि हम दोनों इस सब में शामिल हैं। लेकिन मैं साबित कर दूंगी कि तुम सिर्फ गुनहगार हो। और सर्द लहजे में बोलती वो चली गई। अल्लाह करे कि तुम्हें ये राज जल्द मालूम हो जाए, क्योंकि मैं भी तुम जैसी औरत के साथ एक पल एक मिनट नहीं गुजारना चाहता। पता नहीं तुम खुद को समझती क्या हो। न जाने कौन सी तुम्हें अपने बारे में गलत फहमी है जो तुम खुद को इतना अच्छा समझती हो, मगर हकीकत तो यह है कि तुम इंतहाई चीप लड़की हो। और मैं दानियाल खान तुम पर थूकता भी नहीं। वो भी इंतहाई गुस्से से बोला और बेड से उठकर बाहर निकल गया। और वो रात के जब लौटा तो पूरी तरह नशे में था। हराम मशरूब पीने से उसके अंदर कुछ पल के लिए सुकून ज़रूर आया था, मगर ये वक्ती था। जैसे उसने बेड पर लेटी मुस्कान को देखा तो फिर दोबारा से उसे अपनी तकलीफ और दुख याद आने लगे। मगर उस रात क्या हुआ वो अभी तक समझ नहीं पा रहा था। वो दिल ही दिल में कुड़ता हुआ दूसरी जानिब आया और धप से बेड पर लेट गया। मुस्कान हड़बड़ा कर उठी और उसे देखने लगी। क्या हुआ है तुम्हें? मुस्कान ने हैरत भरे लहजे में पूछा तो वो खुमार आलूद निगाहों से देखते हुए बोला, तुम्हें जो कुछ देर पहले बोला था ना, उसके लिए आई एम सॉरी। पता नहीं तुम मुझे इतनी अच्छी लगने लगी हो कि मुझे खुद ही नहीं पता चलता कि मैं कैसे तुम्हारे बिना जी पाऊंगा। प्लीज़ वादा करो मुझसे कि तुम मुझे कभी भी छोड़कर नहीं जाओगी। वो उसके करीब होकर बोला तो मुस्कान ने जल्दी से नाक पर हाथ रख लिया। उसके मुंह से आती नागवार बू से वो समझ चुकी थी कि वो इंतहाई नशे में है। वो गुस्से से उसे धक्का देकर पीछे हटाते उठकर कमरे से बाहर आई तो अचानक से वो मुस्ना के कमरे से आती आवाज़ें सुनकर चौंक गई। हमने भैया के साथ बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया। आप जानती हो ना कि वो हमसे कितना प्यार करते हैं और हमने उन्हें धोखा दिया। हमने बहुत बुरा काम किया है। हमने उस रात दोनों की ड्रिंक्स में कुछ मिलाया था और फिर भैया को शर्टलेस करके मुस्कान के साथ एक बिस्तर में लिटा दिया। मैंने आपको मना किया था कि ये सब नहीं करना, लेकिन आपने मेरी एक बात नहीं मानी। अगर भैया को पता चले कि ये सब हमने किया था तो वो बुरी तरह टूट जाएंगे। मुस्ना की रोती हुई आवाज़ सुनाई दी। बस कर दो, क्यों उससे हमदर्दी कर रही हो? तुम्हारा सगा भाई नहीं है जिसके लिए इतना तड़प रही हो। और हाँ, जवार खान से तुम्हारी शादी की बातचीत चल रही है, तो अब आइंदा से इस बारे में कोई बात नहीं करना। मैं तुम्हारी मोहब्बत में ये सब किया है। वो तो उस लड़की की मोहब्बत में पहले ही पड़ चुका था। और उस रात उसने बड़बड़ाते हुए देखा था ना तुमने भी कि वो कैसे कह रहा था कि वो मुस्कान को धोखा नहीं देगा और उसके मामलात में बिल्कुल नहीं पड़ेगा। मैं उसे अच्छी तरह से जानती हूँ। उसे किसी से हमदर्दी का बुखार होता है ना तो सर चढ़ जाता है। ज़ोहरा बेगम ने इंतहाई बेजार कुन लहजे में कहा और बाहर खड़ी मुस्कान के कदम जैसे आगे बढ़ने से इनकारी हो गए। उसके कदम मन मन भर के हो रहे थे। वो बमुश्किल चलती हुई अपने कमरे में आई तो उसने औंधे मुँह लेटे दानियाल को देखा जो कि बेखबर सोया हुआ था। उसे पहली बार इस शख्स पर तरस आया क्योंकि वो जिन रिश्तों पर सबसे ज़्यादा भरोसा करता था और जिनके लिए वो अपनी जान तक कुर्बान करने को तैयार रहता था, वही रिश्ते उसकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा धोखा दे चुके थे उसे। वो सोफे पर बैठी
घुटनों में सर दिए बे आवाज रोने लगी। अगले दिन सुबह वो यूनिवर्सिटी के लिए तैयार हुई तो उसी वक्त दानियाल ऑफिस जाने के लिए निकल रहा था। उसने बेख्तियार उसे पुकारा, तो मुझे यूनिवर्सिटी तक छोड़ दोगे? उसकी बात पर दानियाल ने बेयकीनी भरे अंदाज मुझसे देखा तो वो निगाहें चुरा गई। वैसे ये एकदम से तुम्हारा रवैया मुझसे कैसे बदल गया? दानियाल ने ही गाड़ी में बैठते ही उससे पूछा। बस मुझे लगता है कि हमें अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाना चाहिए, सो मैंने एक कदम आगे बढ़ा लिया है। मैं नहीं चाहती कि मैं यूं ही लड़ते झगड़ते ज़िंदगी गुजार दूँ। वो इत्मीनान भरे लहजे में बोली तो खुद दानियाल ने हैरानगी से उसे देखा। अच्छा, मतलब तुमने मुझे माफ़ कर दिया? वो एक्साइटेड अंदाज में बोला। माफ़ कर दिया, लेकिन आपने तो माफ़ी मांगी ही नहीं, तो माफ़ कैसे कर दूँ? वो कांधे उचकाकर बोली। माफ़ी? मगर किस बात पे माफ़ी? दानियाल ने हैरानगी से पूछा। मतलब माफ़ी भी नहीं मांगना चाहते और ये भी समझ रहे हो कि मैंने तुम्हें माफ़ भी कर दिया? अजीब बातें करते हो तुम। उलझे हुए इंसान क्यों हो तुम? तुम्हारा फोकस किस तरफ होता है? वो मुंह बनाकर बोली। हाँ तो वो तो मैं ऐसे ही पूछ रहा था, वो तो मुझे गुनाहगार समझती हो ना, इसीलिए पूछा कि तुमने इस बात पर मुझे माफ़ कर दिया। क्या बाकी मैं आज भी पहले दिन की तरह कहूँगा कि मैंने कोई गुनाह नहीं किया? मैं नशे में था, हो सकता है कि मैं वहाँ पर शर्ट उतार कर तुम्हारे साथ लेट गया हूँ, बाकी मैंने तुम्हें नहीं छुआ, ये बात तो कन्फर्म है। वो अटल लहजे में बोला। बिल्कुल हो सकता है कि तुमने मुझे नहीं छुआ, लेकिन हो सकता है कि हमें बदनाम करने के लिए कोई साजिश की गई हो। और इसकी तरफ देखते हुए बोली तो वो बेख्तियार हंस पड़ा। तुम्हारी ये गलत फहमी है, ऐसा कुछ भी नहीं है कि मेरा तो कोई दुश्मन ही नहीं है, बाकी हो सकता है कि तुम्हारे हों। वो कांधे उचकाकर इत्मीनान भरे लहजे में बोला। इंसान को किसी पर भी इतना एतबार नहीं करना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि आप जिन पर सबसे ज़्यादा भरोसा करते हो वही आपके सबसे बड़े दुश्मन हो। वैसे मैं जानती हूँ कि आप यकीन नहीं करेंगे, लेकिन फिर भी कहती हूँ कि हो सकता है कि इसके पीछे आपकी सौतेली माँ और बहन हो। क्या आप मेरी इस बात का एतबार करेंगे? मुस्कान ने उसकी तरफ देखते हुए कहा तो दानियाल ने नागवारी से उसे देखा। मैं तुम्हारी इस बात पर कभी भी यकीन नहीं कर सकता। मेरी माँ और बहन चाहे मेरे सगे नहीं हैं, लेकिन मेरी सगी माँ से बहुत बेहतर है। उन लोगों ने मेरा हमेशा मेरी मुश्किलात में साथ दिया है। वो नागवारी भरे लहजे में बोला। एक बार इसके बारे में ज़रूर तहकीक कीजिएगा। मैं जानती हूँ कि आपको बेशक उन पर यकीन हो, पर मुझे रत्ती भर भी यकीन नहीं है। तो मैं आपकी बीवी हूँ, अगर मुझसे माफ़ी चाहिए तो इस मामले में पूरी तसल्ली कीजिए और मुझे और ख़ुद को बेगुनाह साबित करें। वो इत्मीनान से बोली तो दानियाल सर झटक कर गाड़ी की स्पीड बढ़ा गए। फिर उसने चुपके से इस बारे में तहकीक शुरू कर दी और उसने अपने सब दोस्तों को उस दिन की वीडियोस वगैरह शेयर करने को कहा। और जब उसने रात भर बैठकर उन वीडियोस को देखा तो उसे एक वीडियो में मुज़ना चुपके से 2 ग्लासेस में कुछ डालती हुई दिखाई दी थी। वो ज़ोर से चौंका और फिर वो उठा और मुज़ना के रूम की जानिब बढ़ गया। ये सब क्या है? उसने वीडियो आगे करते हुए पूछा तो उसका रंग उड़ गया। वो भैया मैंने कुछ नहीं किया। वो सहमी सहमी सी बोली। तुम इस ड्रिंक्स में क्या मिला रही थी मुज़ना? क्योंकि तुमने ये ड्रिंक्स मुझे और मुस्कान को दी थी। सच सच बोलो कि तुमने इसमें क्या मिलाया था। अगर तुम सच बोलोगी तो मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूँगा। उसने अब की बार सख्त लहजे में पूछा तो उसने रोते हुए सब कुछ बता दिया कि कैसे ज़ोरा बेगम के कहने पर उसने ये सब कुछ किया ताकि वो जवार को हासिल कर सके, और वो उस दिन जान चुकी थी कि वो अब उन्हें अलग नहीं करना चाहता, तो बस ये काम उन्होंने खुद अपने ज़िम्मे ले लिया। इतना बड़ा धोखा दिया तुम लोगों ने मुझे, उसने कर्ब भरे लहजे में कहा। सॉरी भाई, मेरे पास और कोई चारा नहीं, तो मैं जवार को खोना नहीं चाहती थी। आप तो जानते हैं ना कि मेरी जान बसती है उसमें, अगर वो मुझे न मिले तो मैं मर जाऊंगी। मुज़ना उसके कदमों में बैठे रोती हुई बोली। मैं तो तुम्हारा भाई था ना, फिर मेरे साथ ही ऐसा? मेरे वाहिद आप 2 रिश्ते थे जिनके लिए मैंने अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया, मगर आज मुझे पता चला कि मेरा तो इस दुनिया में कोई अपना नहीं है। जिनको मैं अपना समझता था वो भी पराए ही निकले। आज तुम लोगों ने मुझे तही दामन कर दिया। मुझ जैसा रिश्तों के मामले में गरीब कोई शायद ही इस दुनिया में होगा। मैंने आपको अपनी माँ समझा। आप जब इस घर में ब्याह कर आई थी, 5 साल तक जब मुज़ना नहीं आई थी, आपने मुझे इतना प्यार दिया और आज मुझे ये बता दिया कि सगी औलाद ही औलाद होती है। वो टूटे बिखरे लहजे में बोला और फिर उन्हें यूं ही साकित छोड़कर वो उठकर बाहर निकल गया। रात को जब सब वो घर आया तो नशे में धुत था, उसे चला तक नहीं जा रहा था। जवार उसे बमुश्किल लाउंज तक लाया और वहाँ सोफे पर बिठाया। जब सब
پانے کے باوجود بھی تم بے سکون ہو تو فائدہ کیا ہے؟ مجھے ایک بار تم نے کہا ہوتا کہ تمہیں مسکان پسند ہے، خدا کی قسم خود اس کو چھوڑ دیتا۔ زوار نے ٹوٹے ہوئے لہجے میں کہا، تو میرا دنیا کا واحد دوست اور بھائی تھا تو، جس سے میں سب کچھ بتا سکتا تھا، لیکن میں کیسے بتاتا کہ میری مزنہ تجھ سے پیار کرتی ہے؟ میں نے صرف مزنہ کی خاطر اس کی طرف قدم بڑھائے، لیکن میں نے اپنا قدم روک لیے۔ میں نے کہا میں اپنے دوست کو دھوکہ نہیں دے سکتا، لیکن ممی اور مزنہ نے میرے ساتھ دھوکہ کر دیا۔ پھر وہ بولتا چلا گیا اور لاؤنج میں جمع ہوئے سب لوگ، ساکت اور جامد، سب سن رہے تھے۔ ارسلان خان زہرہ بیگم کے پاس آیا اور ایک زوردار تھپڑ ان کے چہرے پر مار دیا۔ بے حیا عورت، آج تک تو مجھے بھڑکاتی رہی میرے بیٹے کے خلاف، اور میں دور ہی ہوتا چلا گیا تھا اس سے، مگر تم ایک سازشی عورت ہو۔ تم نے تو میرے بیٹے کو صرف اپنے استعمال کے لیے رکھا ہوا تھا۔ شیم آن یو، وہ دھاڑ کر بولے۔ زوار اسے کمرے تک چھوڑا۔ دادا جان نے کہا تو وہ اسے سہارا دے کر اٹھاتا اس کے کمرے تک لے آیا، اور بیڈ پر بیٹھی مسکان نے حیرت سے دیکھا۔ آج اس نے بہت زیادہ پی رکھی ہے، بہت تکلیف میں ہے۔ تم دونوں ہی شاید ایک دوسرے کے لیے بنے ہو۔ تم لوگوں نے جتنی تکلیفیں سہی ہیں، شاید ہی کسی نے سہی ہوں۔ اپنے ہی رشتوں سے دھوکہ کھایا ہے، لیکن تم نے اپنی ماں سے دھوکہ نہیں کھایا، اور اس نے اپنی دونوں ماؤں سے دھوکہ کھایا ہے۔ پلیز، یہ بہت ٹوٹا ہوا ہے، اسے اپنے پیار کا مرہم لگا کر اس کے سارے زخموں کو بھر دینا۔ زوار خان نے کہا تو مسکان لب بھیج کر اسے دیکھنے لگی، جو کہ آج بالکل ہوش میں نہیں تھا۔ زوار کے جانے کے بعد وہ لڑکھڑاتے قدموں سے وارڈروب کی جانب بڑھا، اور وہاں سے اپنا باتھ روب لینے کے بجائے اس کا ہاتھ روب لے کر واش روم میں چلا گیا۔ پھر واش روم سے کچھ چیزیں گرنے کی آواز آئی تو وہ تیزی سے اندر آئی تو باکس میں سے سب چیزیں نیچے زمین پر پڑی تھی۔ وہ تعصب سے سر ہلاتے اس کے قریب آئی اور شاور کھولتے اس کو اس کے نیچے کیا۔ سر پر پانی پڑتے ہی اس کے ہوش پلٹنا شروع ہو چکے تھے۔ وہ باہر نکلنے لگی کہ ایک دم پاؤں کے نیچے شیمپو کی بوتل تھی، جس کی وجہ سے اس کا پاؤں پھسلا، اور اس سے پہلے کہ وہ گرتی وہ جلدی سے اسے اپنی باہوں میں بھر گیا۔ پھر اسے اپنا قریب کرتے ہوئے بولا، تم بہت خوبصورت ہو، تم نے میرے دل کو چھو لیا ہے، میں تمہارے بغیر جی نہیں سکتا۔ آئی لو یو، آئی لو یو سو مچ۔ اس کے کان کی لو کو لبوں سے چھوتے ہوئے گھمبیر لہجے میں بولا تو مسکان کے دل نے جیسے ایک بیٹ مس کر دی۔ پھر وہ اس کی گردن میں ہاتھ ڈالے اپنے قریب کرتا اس کے لبوں کو نرمی سے دسترس میں لیتے اس کی سانسوں میں اپنی سانسیں الجھانے لگا، اور مسکان کی آنکھیں بند کیے اس کے پیار کو محسوس کر رہی تھی۔ پھر وہ آہستہ سے اسے دور ہوا تو مسکان تیزی سے نکل کر باہر آئی، اور کپڑے چینج کرنے کے بعد کمفرٹر میں لیٹی ہی تھی کہ وہ بھی اپنے بال رگڑتا باہر نکلا۔ ابھی بھی اس کے قدم لڑکھڑا رہے تھے۔ مسکان نے اسے پکڑ کر بیڈ پر لٹایا تو اسے کھینچتے ہوئے اپنے اوپر گراتا اپنی محبت کی برسات اس پر برسانے لگا، اور مسکان اس کی محبت میں جیسے خود کو گم ہوتا محسوس کر رہی تھی۔ اس نے ایک بار بھی مزاحمت کرنے کی کوشش نہیں کی۔ شاید وہ دونوں ہی تھکے ہوئے مسافر تھے جو کہ آج ایک دوسرے سے سکون پا رہے تھے۔ اگلے دن صبح جب وہ اٹھے تو انہیں معلوم ہوا کہ زوار اور مزنہ کی شادی کینسل ہو چکی ہے اور زوار یہ ملک چھوڑ کر جا رہا ہے۔ وہ پریشان سا ہو کر زوار کے روم میں آیا۔ یار، ایسے مت کرنا، مزنہ تجھ سے پیار کرتی ہے، اس نے جو بھی کیا تمہیں پانے کے لیے کیا، یہ اس کی محبت کی شدت ہے یار۔ وہ بے قراری بھرے انداز میں بولا، مجھے نہیں چاہیے ایسی شدت جو کہ کسی کی زندگی کو برباد کر دے۔ میں ایک ایسی لڑکی کو کبھی قبول نہیں کر سکتا جو اپنی اتنی محبت کرنے والے بھائی کی نہیں ہو سکی، وہ میری کیا ہوگی؟ زوار نے تلخ لہجے میں کہا۔ ایسا مت کہیے زوار، وہ واقعی آپ سے بہت محبت کرتی ہے، اور اس نے یہ کام خود نہیں کیا، چھوٹی تائی اماں نے ان سے یہ کام کروایا ہے، اور وہ بہت زیادہ پریشان بھی تھی اور شرمندہ بھی۔ وہ واقعی آپ دونوں سے بہت محبت کرتی ہے، آپ کو کھونا نہیں چاہتی تھی، اور دانیال کو وہ تکلیف بھی نہیں دینا چاہتی تھی، مگر نہ چاہتے ہوئے اس نے یہ سب کیا، اور اس کی وجہ صرف آنٹی جی ہیں۔ وہ تو اپنی غلطی تک تسلیم کرنا چاہتی تھی، مگر آنٹی جی نے اسے چپ کروا دیا۔ پلیز زوار، آپ ایک بار اسے موقع دو، خود تمہاری محبت میں بہت دیوانی ہے، یہ نہ ہو کہ خود کو کچھ کر لے، ایک بار اس کے پیار کو قبول کر کے تو دیکھو۔ وہ بولا تو اس نے سر اس بات میں ہلا دیا۔ باہر کھڑی مزنہ تیزی سے اندر داخل ہوئی اور مسکان کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر روتے ہوئے اس سے معافی مانگنے لگی، اور مسکان نے اسے سچے دل سے معاف کر دیا۔ اچھا بھائی، دولہا اور دلہن صاحبہ،
آپ دونوں جا کر بات چیت کیجیے اور اپنی ہر قسم کی غلط فہمیوں کو ابھی سے دور کر لیں۔ میں چلا ہوں اپنی بیگم کو لے کر، ہم باہر ناشتہ کرنے جا رہے ہیں، پھر اس کے بعد میں اپنی بیگم صاحبہ کو ڈھیروں شاپنگ کروانے والا ہوں، دانیال نے چہک کر کہا، اور پھر مسکان کا ہاتھ تھامے وہ باہر کی جانب بڑھ گیا، جہاں پر ایک نئی صبح ان کی منتظر تھی۔